मेरा नाम आयशा है। मेरी उम्र 28 साल है। खुशियाँ, सुकून और राहत, ये अल्फाज मेरे लिए पहले कभी इतने अजीब नहीं थे। मुझे लगता था कि मैं दुनिया के सबसे खुशकिस्मत इंसान हूँ। माँ बाप की इकलौती औलाद होने के बाद सबकी लाडली थी। अब्बा कॉलेज में प्रोफेसर थे। जो बात मेरे मुंह से निकलती थी वो पूरी होती थी। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। मैंने इंग्लिश में मास्टर कर लिया और हमारी मशरकी रवायात के मुताबिक मेरे माँ बाप को भी मेरी शादी की फ़िक्र होने लगी। खूबसूरत थी, पढ़ी लिखी थी, इसलिए मेरे माँ बाप चाहते थे कि मेरी शादी किसी बहुत अच्छी जगह पर हो। बहुत रिश्ते देखने के बाद बलाखिर एक रिश्ता उन्हें पसंद आ गया। लड़का एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करता था। सास ससुर का इंतकाल हो चुका था। एक बहन थी, वो भी शादीशुदा थी। मुझसे ये कि हर तरह से मेरे माँ बाप की नज़र में ये एक अच्छा रिश्ता था। इसलिए चट मंगनी और पट ब्याह वाला सीन हुआ और मैं ब्याह कर रेहान के घर आ गई। शादी की पहली रात में अपने कमरे में बैठी दिल में ढेरों अरमान लिए अपने शौहर के आने का इंतज़ार करने लगी। आने वाले लम्हात का सोचकर ही मेरा दिल तेज़ी से धड़कने लगा। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ दिल की धड़कन तेज़ रफ्तार से मज़ीद हो गई। मेरे शौहर ने मेरा घूंघट उठाया और जो सबसे पहले उनके मुंह से लफ्ज़ थे वो कुछ यूं थे, काफ़ी प्यारी हो, कितने बॉयफ्रेंड हो रह चुके हैं तुम्हारे। उनका लहजा बिल्कुल उनकी तरह पुरसकून था, जबकि मैं शाकर सी उनके मुंह से निकलने वाले अल्फाज पर गौर कर रही थी। किसी भी बाकिरदार लड़की के लिए अपनी शादी की पहली रात ऐसी बातें सुनना यकीनन शाकर ही होगा, जैसे कि मेरे लिए था। मैं एक बाकिरदार लड़की हूँ। बहुत मुश्किल से मेरे मुंह से ये अल्फाज निकले थे। होनहार, बाकिरदार, माई फुट, ये अंगूठी पहनकर कपड़े चेंज कर लो। अंगूठी पहनकर वो उठकर वहाँ से चले गए थे। जबकि सामने पड़ी अंगूठी और उनके अल्फाज सुनने के बाद मेरा दिल कर रहा था कि ज़मीन फट जाए। इतनी हद तक मेरी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं हुई थी, लेकिन मैं इस बात से अनजान थी कि अभी तो ये शुरुआत थी। अगली सुबह जब मेरे माँ बाप आए तो उनके सामने मेरे शौहर एक अच्छे दामाद की तरह मिले। उनके चेहरे पर रात वाली किसी भी बात का शायबा तक न था। मेरा दिल कर रहा था कि मैं अपनी मामा को सब बता दूं, लेकिन अपने माँ बाप के चेहरे पर मजरी खुशी और अपने शौहर के चेहरे पे सुकून देखकर मुझे लगा कि मुझे रात की बातों को इग्नोर करना चाहिए। हो सकता है कि उन्होंने वैसे ही बात कर दी हो। खैर, उस वक्त इस बात को इग्नोर करना मेरी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी, क्योंकि आगे होने वाले वाक़यात अब बढ़ते गए। ये शादी के तकरीबन एक हफ़्ते बाद की बात थी। मेरे शौहर घर पर नहीं थे और मैं उनके लिए खसूसी तैयार हुई थी। वही जो बचपन से कहानियों में पढ़ा था वही अप्लाई करना था। मुझे लगा था कि मेरे शौहर आने के बाद मेरी तारीफ़ों के पल बांधेंगे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह नावल में हीरो हीरोइन करते थे। मेरे हुस्न को तो मेरी फ्रेंड बहुत तारीफ़ करती थी। अब मैं वही तारीफ़ अपने मियाँ के मुंह से अपने लिए सुनना चाहती थी। अपनी ही सोचों में गुम थी जब दरवाजे की बेल बजी। मैं फ़ौरन भागकर दरवाज़ा खोलने गई। मेरे शौहर ने अंदर आने के बाद एक नज़र मुझे देखा और हैरान हुए। किसको बुलाया था मेरे पीछे, जो इतना तैयार होकर बैठी हो? मुझे सर से पैर तक देखते उनकी नज़रों में शक था। कैसी बातें कर रहे हैं आप रेहान? मैं आपके लिए तैयार हुई हूँ। मेरी सारी हिम्मत जवाब दे गई थी। इतनी बेइज्जती के बाद गले में आंसू का गोला सा अटकता महसूस हो रहा था। अगर किसी के लिए नहीं तो चेंज करो ये सब, मुझे ये चौंचले नहीं पसंद। बात ख़त्म करने के बाद उन्होंने मुझे दूसरी नज़र देखना तक गवारा न किया और कमरे में चले गए। जबकि उनके जाते ही मेरे रुके आंसू मेरी गालों पर बहने लगे। शुरू शुरू में वो सिर्फ ज़ुबान से तंज करते थे। मेरे हंसने, मेरे मुस्कुराने, मेरे बोलने से भी वो कोई गलत मतलब ही निकाल लेते, लेकिन मेरे माँ बाप के सामने उनके बेटे बने हुए थे। मैंने एक दफ़ा अपनी मामा से सब डिस्कस भी किया, लेकिन उनके नज़दीक मैं एक शौहर चंचल लड़की हूँ और ज़्यादा हसास हो रखी हूँ, और वही शौहर के हकूक़ पर एक लंबा लेक्चर। मैं सोचकर हैरान थी कि ऐसा भी हो सकता है। वो माँ जो मेरी शादी से पहले मेरी बिन कही इतनी बातें समझ जाती थी और अब मुझे शादी के लिए हर किस्म का कंप्रोमाइज़ करने का कह रही थी, यहाँ तक कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का भी। उनका कहना था कि वो मारता तो नहीं है ना, मेरे जिस्म पर निशान नहीं थे, लेकिन
میرے روح پر لگنے والے زخم ان کو نظر نہیں آتے تھے۔ وہ ہر بار مجھے ایسے ٹریٹ کرتے تھے کہ جیسے میں ایک گری ہوئی بد کردار لڑکی ہوں۔ فزیکلی تو نہیں لیکن مینٹلی وہ ہر روز مجھے مارتے تھے، اور ان کے زخموں کو پہلے چیخ کر اور اب خاموشی سے میں برداشت کر رہی تھی۔ ماں سے بات کرنے کے بعد مجھے اندازہ ہو گیا کہ مجھے اب ساری زندگی ایسے ہی جینا ہے۔ اس لیے میں نے اپنے ہونٹوں پر فقط تالا لگا لیا۔ ان کو میرے ہنسنے سے مسئلہ تھا، میں نے ہنسنا بند کر دیا۔ میرے زیادہ بولنے سے مسئلہ تھا، میں نے کم بولنا شروع کر دیا۔ میرے شوہر رنگ کے کپڑوں سے تھا، میں نے اپنے جہیز اور بری کے سارے کپڑے اٹھا کر کام والی کو دے دیے اور اپنے لیے ہلکے رنگ کے سادے کپڑے لے لیے۔ میرے میک اپ کرنے سے مسئلہ تھا، میں نے سارا میک اپ کا سامان اٹھا کر پھینک دیا اور خود تو ایک کریم لگانا بھی بند کر دی۔ اور اب بھی مجھ سے راضی نہ تھے، بات پر طنز کر دیتے۔ روح پہ زخم اب بھی پڑے تھے، لیکن شاید ان کی تکلیفوں کی اب میں عادی ہو چکی تھی۔ ایک روز وہ لاؤنج میں بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے، میں ان کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ چائے بناتے بناتے میری ان پر نظر پڑی۔ ریحان کا فیس تھوڑا ڈارک تھا، لیکن نئے نقش کے حساب سے وہ ایک ہوبرو انسان تھے۔ چھوٹی عمر میں ہی ریحان کے والد کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ چھوٹی چھوٹی نوکریاں کر کے انہوں نے پڑھائی کی تھی اور پھر اپنی بہن کی شادی کے بعد ہی اپنا سوچا تھا۔ اتنی تنگ و دود کے بعد چچڑا ہو جانا فطری بات تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے آج ان پہ صبح سے ہی پیار آ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے انہیں سمجھانا چاہیے، اور بجائے اس کے کہ میں ان کی باتوں پہ دکھی ہوتی، مجھے ان کو تبدیل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ویسے بھی میں امید سے تھی، ساری زندگی تو ہماری ایسے نہیں گزرتی تھی۔ ان کی محبت میں ڈوب کر میں تو چائے کے کپ لے کر لاؤنج میں آ گئی اور ہاتھ میں چائے کا کپ پکڑ کر ان کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ ریحان کا موڈ بھی اچھا تھا، انہوں نے بھی اپنا سر میرے سر پر رکھ دیا۔ میں ان کے نزدیک ابھی ان کی محبت کو محسوس کر ہی رہی تھی کہ میری نظر چائے پہ پڑی، جو کہ کپ ٹیڑھا ہونے کی وجہ سے گرنے والی تھی۔ ان کا ہاتھ نہ جل جائے اس لیے میں نے فوراً اپنا کپ سیدھا کیا اور غیر ارادی طور پر میں بھی سیدھی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ مجھے کوئی اپنا بوائے فرینڈ سمجھ لیا تھا؟ میرے سیدھے ہونے پر انہوں نے پھر طنز کی، جبکہ میں ان کی بات پر نہیں۔ ریحان، وہ چائے گرنے والی تھی۔ میں نے ایک موم سی صفائی دینے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ ہونا کرتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئے اور میں پیچھے ان کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ ریحان آخر اتنے شکی کیوں تھے؟ جاننا چاہتی تھی، لیکن کوئی سرا ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور میرے ہاں بیٹی کی پیدائش ہوئی۔ سب ہی بہت خوش تھے۔ میں نے بھی اپنے شوہر کے چہرے پر پہلی بار دل سے خوشی دیکھی تھی۔ اب مرحلہ اس کے نام رکھنے کا تھا۔ میں میرب نام رکھنا چاہتی تھی، مجھے شروع سے ہی یہ نام بہت پسند تھا، لیکن میرے شوہر کی ضد تھی کہ وہ نام زینش رکھیں گے۔ میرے زیادہ اصرار کرنے پہ میری ماں نے کہا کہ یہ حق بھی شوہر کو زیادہ حاصل ہے، اور ویسے بھی کیا فرق پڑتا ہے کہ نام وہ رکھے یا تم۔ ان کے متفق میں خاموش ہو گئی۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی وہ۔ خیر ہم گھر آ گئے۔ میرے شوہر نے اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتے تھے اور میں خوش تھی کہ چلو وہ کسی سے تو پیار کرتے ہیں۔ بار بار اس کا نام بولتے اور نام بول بول کر خوش ہوتے تھے۔ میں نے بھی ان کا پیار سمجھ کر اس بات پہ زیادہ غور نہیں کیا تھا، لیکن اس بات کی اصل وجہ مجھے جلد ہی پتہ چل گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کے شک کرنے کی وجہ میں سمجھ میں آ گئی۔ کچھ ماہ بعد میرے شوہر کی کزن کی شادی تھی۔ میرے شوہر نے مجھے خاص طور پر پارلر سے تیار کروایا تھا اور بے حد شوخ رنگ اور بھاری لباس پہنوایا تھا۔ میں تو حیران تھی کہ آج ریحان کو ہوا کیا تھا۔ یہ مہربانی کس وجہ سے تھی، لیکن ان سے کوئی بھی سوال کرنے کا حق مجھے نہیں تھا، لہٰذا میں خاموشی سے جو وہ کہتے گئے میں کرتی گئی۔ شادی پہ پہنچ کر وہ میل سائڈ پہ چلے گئے اور میں فیمیل سائڈ پر۔ یہاں میں کسی کو نہیں جانتی تھی، اس لیے قدرے خاموشی اور کارنر والے ٹیبل پر جا کر بیٹھ گئی جہاں کوئی نہیں بیٹھا تھا۔ میں زینش کو فیڈ پلا رہی تھی جب وہاں دو لڑکیاں میرے ساتھ والی کرسیوں پر آ کر بیٹھ گئیں۔ وہ دونوں اپنی اپنی باتوں میں مصروف تھیں۔ میں نے بھی خاص دھیان نہیں دیا۔ دھیان تو تب دیا جب ان میں سے ایک لڑکی نے ریحان کا نام لیا تھا۔ اوے تم نے ریحان کو دیکھا؟ بڑا ہینسم لگ رہا تھا، اور میں نے سنا ہے کہ اس کی شادی ہو گئی ہے اور اس کی بیوی بھی بڑی خوبصورت ہے۔ ان میں سے ایک لڑکی دوسری لڑکی کو بتا رہی تھی، ہوگی خوبصورت، میرے سامنے اس کا پھر بھی کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ دوسری لڑکی نے بالوں کو جھٹک کر کہا،
गालबन उसे अपने हुस्न पर ज़्यादा ही गुरूर था। जाओ ज़ीनश, इतना मरता था वो तुम पर। क्या होता अगर शादी कर लेती तो? हमेशा खुश रहती, जोरू का गुलाम बनकर रहता वो। पहली लड़की दूसरी को कोस रही थी। बस कर दो तुम हया। माना कि मुझे डार्क चॉकलेट बहुत पसंद है, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि अब एक डार्क चॉकलेट में से अपने साथ लेकर घूमती फिरूं। अपनी बात के अख्ताम पर ज़ेनिश नामी लड़की को कहकर लगाकर हंसी। छोड़ो यार, बेकदरी की है तुमने। मैंने सुना है कि उसने अपनी बेटी का नाम भी तुम्हारे नाम पर रखा है। ज़ेनिश ज़ेनिश को लंबा करके हया नामी लड़की ने बोला था। अब हम हैं ही इतने नायाब, जो पा ना सके वो नाम से ही गुजारा कर लेता है। और एक बार फिर ज़ेनिश नाम की लड़की हंसकर गूंजी थी। इससे ज़्यादा सुनना मेरे बस में नहीं था। मैंने ज़ेनिश का फीड बंद किया और उसे उठाकर फीमेल साइड से बाहर आ रही थी, जब रास्ते में मुझे रेहान मिल गए। अरे इतनी जल्दी बाहर आ गई, क्या हुआ? मेरे शौहर देखते ही मुझे रह गए, लेकिन उनका ध्यान बार बार अंदर की तरफ जा रहा था, जैसे कुछ ढूंढ रहे हों। और मैं जानती थी कि वो क्या और क्यों ढूंढ रहे हैं। रेहान का मुझ पर शक करना, मुझे बार बार पर ताने देना, ज़ेनिश का नाम रखना और आज इतना मुझे सजा संवार कर रखना, सब कुछ अब समझ में आ रहा था। राइट कॉर्नर पर बैठी है वो। उनकी नज़र का मफ़हूम समझकर मैंने इशारा दिया था। कौन? रेहान ने अपने से देखा था मुझे। ज़ेनिश, जिसके लिए आप यहाँ आए हैं। मेरी बात सुनकर मेरे शौहर के मुंह पर हवाइयाँ उड़ गई थी। क्या मतलब है तुम्हारा? मेरे शौहर की ज़ुबान पहली बार मेरे सामने लटखड़ाई थी। मतलब ये है कि आपने अपना दुख छुपाने के लिए हमेशा मेरे किरदार को दागदार किया है। मैं एक बात आपको बता दूं कि अगर एक बार औरत का एतबार टूट जाए तो उसे जोड़ने में भी सदियां लग जाती हैं।